बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का बयान और हज़रत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा की बातें सुनकर आप कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह कहने पर मजबूर हो जाएंगे। एक दिन सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे में तशरीफ़ फरमा हुई। आप हुजरे में दाखिल हुई तो देखा अम्मा आयशा सेहन में कुछ काम कर रही हैं और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ फरमा है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को देखा तो तमाम काम छोड़कर आपकी तरफ बढ़ी और सलाम व दुआ के बाद आपके आने की वजह मालूम की तो बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मैं बाबा जान से मिलने आई हूँ। हज़रत आयशा ने फरमाया कि मैं देखती हूँ कहीं आपके बाबा जान आराम तो नहीं फरमा रहे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये फरमा कर कमरे में दाखिल हुई तो आपने देखा कि सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जाग रहे थे। आपने अर्ज़ किया, आका आपकी प्यारी बेटी बीबी फ़ातिमा आई है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनको अंदर भेज दो। बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अंदर दाखिल हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े शफ़क़त से आपको अपने पास बिठाया और फरमाया, बेटी फ़ातिमा कैसे आना हुआ? आपने अर्ज़ किया, बाबा जान आपके अजवाज़ की तरफ से एक दरख्वास्त लेकर हाजिर हुई हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तो बीबी फ़ातिमा ने अर्ज़ किया, बाबा जान जब आप अम्मा आयशा की तरफ तशरीफ़ फरमा होते हैं तो सहाबा कराम बड़े बड़े तोहफ़े और हदिये भिजवाते हैं, जबकि आप किसी दूसरी जौज़ा की तरफ तशरीफ़ फरमा होते हैं तो बहुत ही कम तोहफ़े और हदिये भेजे जाते हैं। आप सहाबा कराम को हुक्म दे कि ये फ़र्क ना किया करें, बल्कि आप जहाँ भी हो वहाँ तोहफ़े भिजवाया करें। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं सारी गुफ्तगू सुन रही थी मगर ख़ामोश थी। बेटी की बात सुनकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरी प्यारी बेटी जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ, क्या तुम उससे मोहब्बत नहीं रखती? सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा ने अर्ज़ किया, बाबा जान बिल्कुल मैं उनसे मोहब्बत करती हूँ। फिर फरमाया, बेटी आयशा से प्यार किया करो, हज़रत आयशा से मोहब्बत किया करो क्योंकि मैं आयशा से मोहब्बत करता हूँ। सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा ये अरशाद सुनकर वापस लौट गई और तमाम अजवाज़े मुत्तहरात को बयान कर दिया। अपनी प्यारी बेटी सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अम्मा आयशा से मोहब्बत की तलकीन खुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। फिर कैसे ये तसव्वुर भी किया जा सकता है कि सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा और बीबी आयशा के दरमियान नफ़रत का ताल्लुक़ था। सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा के लिए हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, आप फरमाती हैं, मैंने किसी को नहीं देखा जो आदाते मुबारक और सूरत के लिहाज से चलने फिरने और उठने और बात करने में हूबहू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया थी। जब बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खिदमत में तशरीफ़ ले जाती तो मेरे आका सरकारे दो आलम अपनी बेटी के लिए उठ खड़े होते, उनके पेशानी को चूमते और फिर अपने मजलिस में प्यार से अपने पास बिठाते। सिर्फ यही नहीं, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अम्मा आयशा और बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरमियान बहुत मोहब्बत भरा ताल्लुक़ रहा है। एक मर्तबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा साथ बैठी हुई थी। अगरचे माँ बेटी का रुतबा था, लेकिन माँ बेटी के उम्र में ज़्यादा फ़र्क न होने की वजह से आपस में मोहब्बत और प्यार बहुत था। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अम्मा आयशा की तरफ देखकर मुस्कुराया तो हज़रत आयशा ने पूछा, क्या बात है? तो बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी
کہ میرے دل میں ایک بات آ رہی ہے کہ آپ کے والد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جبکہ میرے والد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں۔ یہ بات سن کر حضرت عائشہ تڑپ اٹھی اور فرمایا، اے فاطمہ، آپ نے سچ کہا، ہمیں ایمان ملا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، ہمیں قرآن ملا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، اللہ تعالیٰ کی معرفت ملی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے۔ آپ نے بہت تعریفیں کی۔ تعریفیں کرنے کے بعد فرمانے لگی، اے فاطمہ، میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے۔ بی بی فاطمہ نے فرمایا، کون سی بات ہے؟ تو حضرت عائشہ فرمانے لگی، میرے دل میں یہ بات آ رہی ہے کہ فاطمہ، آپ کے خاوند حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، تو میرے خاوند محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں۔ یہ بات سن کر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا چپ ہو گئیں۔ اماں عائشہ نے فرمایا، ایک اور بات ہے جو میرے دل میں آ رہی ہے۔ تو بی بی فاطمہ نے فرمایا، کون سی بات؟ آپ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، قیامت کے دن جب ہم اٹھائے جائیں گے تو آپ کا ہاتھ علی کے ہاتھ میں ہوگا اور میرا ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہوگا۔ سبحان اللہ۔ پھر تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد اماں عائشہ فرماتی ہے، اے فاطمہ، میرے ذہن میں ایک اور بات آ رہی ہے۔ آپ خاتون جنت ہے، جنتی عورتوں کی سردار ہے۔ آپ جنت میں جب تخت پر بیٹھو گی تو علی المرتجیٰ آپ کے ساتھ ہوں گے، مگر فاطمہ، جب جنت میں میں تخت پر بیٹھوں گی تو میرے ساتھ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت نے حضرت عائشہ کو اتنی سمجھ عطا فرمائی کہ وہ خود فرمایا کرتی تھی کہ اللہ رب العزت نے مجھے ایسی باتیں عطا کی ہے جو کسی اور بیوی کو نہیں ملی۔ سب سے پہلی بات کہ میں سب سے پہلی کنواری بیوی ہوں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ بدر کی رات جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کچھ ڈھونڈ رہے تھے تو میں نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کوئی کپڑا تلاش کر رہا ہوں تاکہ اسلام کا جھنڈا لہرا سکوں۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے اپنا ایک دوپٹہ جس کی زمین سفید تھی، جس پر کالی دھاریاں بنی ہوئی تھی، حضور پاک کے سامنے پیش کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے دوپٹے کو اپنے ہاتھ سے اسلام کا جھنڈا بنا کر لہرایا۔ یہ بھی اللہ نے مجھے نصیب فرمایا، اور یہ بھی اعجاز ملا۔ جب منافقین نے مجھ پر بہتان باندھے تو ان سے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام پر بھی اسی طرح تہمت لگائی گئی۔ اس کے بعد حضرت بی بی مریم پر بھی تہمت لگائی گئی، مگر اللہ رب العزت نے ان معصوم لوگوں کی تہمتوں کو معصوموں کی زبان سے روک دیا۔ چھوٹے بچوں نے اس بات کی گواہی دے دی کہ یہ لوگ پاک ہے، تہمت سے بری ہے، اور جب مجھ پر تہمت لگائی گئی تو اللہ تعالیٰ نے چھوٹے بچے سے گواہی دلانے کے بجائے خود اپنے کلام مبارک میں میری پاک دامنی کی گواہی دی۔ سبحان اللہ، کہ یہ تو بہت بڑا بہتان ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ مجھے یہ بھی اعزاز ملا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری مرتبہ بستر علالت پر تھے تو آپ کا چہرہ انور اور سر مبارک میری گود میں تھا۔ میری نگاہیں آپ کے چہرہ مبارک پر لگی ہوئی تھی۔ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضور پیش ہو رہے تھے، یہ بھی اعزاز مجھے حاصل ہوا کہ وقت رخصت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک میری گود میں تھا جب آپ اس دنیا سے رخصت فرما گئے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔